बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बारकल्लाहु लकुमा व बारक अलैकुमा व जमा बैनकुमा फी खैर। ये एक मखसूस दुआ है जो ख़ास मौक़ों पर पढ़ी जाती है और उन्हीं ख़ास मौक़ों में से ख़ास मौका है जो भी आपके सामने मैं पेश कर रहा हूँ। एक हमारे इलाक़ाए सहारनपुर की एक वीडियो है कि आपने सुना होगा कि अल्लाह जिसको देता है छप्पर फाड़ के देता है। ये बहुत से लोगों के बारे में सुना होगा कि अल्लाह ने उनको रातों रात मालदार कर दिया, अल्लाह की नजर करम पड़ी और मिट्टी को अल्लाह ने सोना बना दिया, मिट्टी को अल्लाह ने कीमिया बना दिया। यहाँ भी इसी तरह की एक बात और एक वाकया पेश आया है। एक हमारे भाई हैं कि जिनके लिए बात बिल्कुल सही सादिक आती है कि आसमान से गिरा खजूर पे लटका। वो गलत इरादे से अपनी महबूबा से मिलने के लिए उनके घर पर पहुंचे होंगे रात के वक्त में, और अभी तक उनकी शादी नहीं हुई थी, लेकिन शायद आपस में कुछ दीदो शुनीद हुई होगी, कुछ दुआ सलाम हुई होगी और वो वहां मुलाकात के लिए हाजिर हुए दर अक़दस पर। और जब दर यार पर हाजिर हुए तो वहां हो सकता है कि उनके घर वाले मौजूद हों या क्या कुछ रहा होगा, उसको वहां उसका इस्तकबाल हुआ और उसकी आंखें खुली रह गई कि मेरा तो इस्तिकबाल हो रहा है और मैं क्या करने आया था और यहाँ क्या कुछ हो गया है। लोगों ने उसका इस्तिकबाल किया, उसकी आवभगत की, उसकी मेहमानदारी की, उसकी ज़ियाफत की और बाशऊर थे वो लोग, बड़े बाशऊर लगे और उनकी बात बड़ी अच्छी लगी कि उन्होंने अपने दुल्हे को, अपने दामाद को उसका घर पर इस्तकबाल किया और उसे बिठाया और अपने अहले खाना को, महल्ले वालों को, खानदान वालों को इकट्ठा किया और इकट्ठा करके शादी करा दी गई उसकी और उसका निकाह पढ़ा दिया गया। अब देखेंगे वीडियो में कि वो बिल्कुल जो दुल्हा है हमारे, जो खाली हाथ आए थे, लेकिन जब वहां से खाली हाथ गए थे, लेकिन जब वहां से वापस आए तो उनके दोनों हाथ में लड्डू थे। अकेले गए थे और साथ में दुल्हन को लेकर आए और कितनी सादगी से निकाह हुआ। न बारात का झंझट, न बैंड बाजे की जरूरत, न घर वालों का इसरार, न घर वालों के ताने, न दोस्तों अहबाब की महफिलें, न मजलिसें, कुछ नहीं है। अकेले गए और साथ में लेकर आ गए। इस सादगी पे कौन न मर जाए या खुदा। ऐसे हमारे समाज में बहुत सारे मौके आते हैं कि जब इस तरह की परेशानी आती है और हमारे बहुत सारे भाई वो किसी मजहब से मुताल्लिक हों, किसी समाज के रहते हों, किसी रहने वाले हों या वो किसी भी बिरादरी के हों, इस तरह की परेशानी किसी के साथ भी आ सकती है। अगर किसी की बच्ची या बच्चे के साथ इस तरह का वाक़या पेश आया है तो हमें चाहिए कि हम उन्हें मतऊन न करें, उन्हें ताने न दें, उन्हें बुरा भला न कहें। ये वाक़या जो उनके साथ पेश आया है कल को हमारे बच्चों के साथ भी पेश आ सकता है, बल्कि हम तो इस तरह के मामलात को आसानी के साथ हल करने की फिक्र करें और कोशिशें करें। इन्होंने बड़े आसानी से इस मसले को हल कर लिया, इस मसले का ये एक आसान हल है। लेकिन ऐसे मौके पर आकर लोग अपनी इज्जतों के बारे में बात करते हैं, खानदानी शराफत को सामने ले आते हैं, बिरादरियों को सामने ले आते हैं, बहुत सारी बातें सामने आ जाती है। बाद लोगों की नाक दरमियान में आड़ बन जाती है, बाद लोगों की मूछें दरमियान में आ जाती हैं। बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है ऐसे मौकों पर। बल्कि ऐसे मौकों पर होने चाहिए कि एक आसान हल है। भाई लड़का लड़की अगर किसी के साथ आपस में रहना चाह रहे हों और आपस में उनका दिल मिल रहा हो, उनके जहन मिल गए हों, उनके दिमाग इस तरफ सोच रहे हों, तो हमें ज्यादा परेशान नहीं होना चाहिए। और अगर हम वाकई फिक्रमंद हैं तो इस चीज का हल पहले तलाश करें और ये कोशिश करें कि इस तरह की उम्मीद ही ना हो, इस तरह के वाकयात ही ना हो, इस तरह की बात पेश नहीं आनी चाहिए। और अगर इस तरह का वाकया हुआ है तो फिर कुछ देर के लिए हम अपनी इज्जत और खानदानी वकार, खानदानी शराफत को जरा पशेपुश डालकर इस मसले को आसानी से हल कर लें। वरना ये मसाइल वसावकात बड़ी परेशानियों का सबब बन जाते हैं और बसावकात खानदान टूट जाते हैं, बिरादरियां तकसीम हो जाती हैं, घर तकसीम हो जाते हैं और बसावकात बच्चे भी हाथों से निकल जाते हैं और फिर बच्चे कभी कभी गलत इकदाम भी कर लेते हैं। बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। इसलिए अगर आप इस तरह के मसाइल को हल करना चाहते हैं और कि इस तरह के मसाइल कभी पेश ही नहीं आने चाहिए, तो आपके लिए बेहतर यह है कि निगरानी करें, देखभाल करें, उनकी अखलाकी तरबियत करें, जहनी तरबियत करें, उनकी ईमानी तरबियत करें। जब ये चीज उनकी तरबियत में आ जाएगी तो इंशाअल्लाह इस तरह के वाकयात पेश नहीं आएंगे।
اور اگر کبھی ایسا ہو بھی گیا، بچوں سے غلطیاں بھی ہو گئی ہیں، تو بچوں کو اس کی سزا نہ دے، بلکہ یہ جو انہوں نے بھائیوں نے کیا ہے، آپ بھی اس طرح کا عملی اقدام کریں اور اپنے آپ کو بھی پریشانی سے بچائیں اور اپنے خاندان کو، ان کی عزت، اپنی برادریوں کی عزت کو بھی اپنی آپ پریشانی سے بچا لیں۔ بہرحال جو ہمارے بھائی اس عارضی محبت اور فانی محبت کا دم بھرنے والے ہیں، وہ ذرا اس واقعے کو غور سے دیکھیں اور اس واقعے پر ذرا ٹھنڈی سانس لیں، اور اگر وہ ایسا کر رہے ہیں تو نظر ثانی کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ بھی آسمان سے گرے کھجور پر لٹک جائیں، اور پھر وہ دعا جو میں نے پڑھی ہے، جو جن کا نکاح ہوا ہے اس جوڑے کو دعا کے طور پر وہ کہی جاتی ہے اور حدیث سے ثابت ہے، بارک اللہ لکما وبارک علیکما وجمع بینکما فی خیر، کہیں ایسا نہ ہو کہ لگے ہاتھوں آپ کے ساتھ بھی اس طرح کی دعا کا سامنا کرنا پڑ جائے۔ اور پھر اس طرح آپ دیکھیں کہ جس طرح یہ ہمارے جو دلہا ہیں، یہ ہمارے دلہا بھائی اس میں بالکل گردن جھکائے بیٹھے ہیں اور خاموش ہیں اور کچھ بھی جواب نہیں دے رہے ہیں، اور اب وہ شاید افسوس کر رہے ہوں گے کہ یہ کیا ہو گیا، لیکن اس چیز کو وہ پہلے سوچتے۔ اگر انہیں لگتا ہے کہ یہ غلط تھا تو اس بارے میں انہیں پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ بہرحال انہوں نے غلطی کی ہے تو اس کی سزا بھی انہیں کو بھگتنی پڑے گی، ان کے خاندان والے، ان کے رشتہ دار کیوں اس کی سزا بھگتیں گے؟ بہرحال جس نے خطا کی ہے تو وہی سزا اس کی بھگتے گا بھی، اور پھر تو بالکل یہ مصرع صادق آ جائے گا، لمحوں نے خطا کی تھی، صدیوں نے سزا پائی۔ بہرحال آپ یہ ویڈیو دیکھیں جو نکاح کے موقع کی ویڈیو ہے جو کافی وائرل ہو رہی ہے، آپ اس سے محظوظ ہوں۔ کیا ہے اب آپ کتنے بچ رہے ہو؟ اب آپ 21 لکھ کر 21 لکھ دو، اس کا بولنا ضروری ہے بھائی، ہم بتا دیتے اب آپ اس کا بولنا ضروری ہے۔ کتنے بڑے بتا بولنا پڑے گا، بولتا بول لی بھی گونگا نہ بنایا، ایک نہ گونگا بنایا تو نبھانی پڑے گی زندگی بار، ایک گونگا نہ بنایا، گونگا نہ بنایا جا وہ کھولے وہ پرکاری تھا مکو پکڑ مکو فٹافٹ پوری عمر جیتا گئے اپنے چھوٹے بھائیوں کو پوری عمر نہ جیتا ہو، عمر کتنی؟ چھوٹوں کو بھی جیتا گئے۔ جو آدمی غلط کام کرے اس کی کوئی ویلو نہیں ہوتی گھر میں، کہیں بھی ویلو نہیں ہوتی۔ اور 2 گواہوں کی گواہی میں اور اس تمام مجمع عام کے سامنے مسمات لبنا بنت عبد المالک مرحوم کی صاحبزادی کو مہر 10,000 روپے جو تمہیں بالفرض ادا کرنے ہوں گے، ان تمام چیزوں کے ساتھ ہم نے آپ کو آپ کے نکاح میں زوجہ بنا کر دی، کیا آپ اس کو اپنے نکاح میں قبول کرتے ہیں؟ منہ سے بولی بے کیا آپ اس کو اپنے نکاح میں قبول کرتے ہیں؟ میں نے اس کو اپنے نکاح میں قبول کی، یوں کہو، میں نے اس کو اپنے نکاح میں قبول کی۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی محمد اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وإلہ حکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم وعنت الوجوہ العلی القیوم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے اللہ تو اپنے فضل کا معاملہ فرما، اپنے کرم کا معاملہ فرما، دونوں جہان کی عافیت، دونوں جہان کا سکون اور دونوں جہان کی عزت ایک ایک ایمان والے کو عطا فرما۔ اے مولا دونوں جہان کی ذلت رسوائی سے، ناکامی سے، بربادی سے اللہ ایک ایک ایمان والے کی حفاظت فرما، ہماری نسلوں کی حفاظت فرما، اے اللہ قوم کی حفاظت فرما، اے اللہ صحیح معنوں میں
اے اللہ اپنے خوف کے ساتھ اے اللہ زندگی بسر کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ تمام افراد سے افراد سے لہو و لعب سے گندی عادتوں سے گندے ماحول سے اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ اس نکاح کو قبول فرما. اے مولا اس نکاح کو قبول فرما. اے اللہ اس نکاح کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ اس نکاح کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ اس نکاح کے اندر خیر و برکت عطا فرما. یا اللہ میاں اور بیوی میں تا زندگی اتفاق اتحاد پیدا فرما. یا اللہ ان نسلوں کو جاری اور ساری فرما. یا اللہ طرفین میں تقویت اور یا اللہ محبت اور قوت اور یا اللہ پیدا فرما. یا اللہ رشتہ داری میں تقویت پیدا فرما. اور یا اللہ ان کے دلوں کا خلق و شر یا اللہ ختم فرما. اے اللہ ابھی آپس میں رشتہ دار ہو گئے ہیں. اے رب ذل جلال ایک بڑے گناہ سے بچ گئے ہیں. اے رب ذل جلال اپنے فضل سے اپنے کرم سے اے اللہ ان تمام کے دلوں میں اللہ محبت الفت اور یا اللہ تمام قسم کی قدرات سے بچا کر یا اللہ ان کے دلوں کو نرم فرما. یا اللہ ساری زندگی ایک دوسرے کے حقوق کو ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما.